बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। आज हम आए थे इस्लामाबाद जुडिशल कम्प्लेक्स। यहाँ चंद दिनों पहले एक हादसा हुआ था, खुदकश धमाका हुआ था। हम अपने वकला बरादरी के साथ इज़हार हमदर्दी के लिए और फातिहा ख़्वानी के लिए आए थे। हमने उसकी हाज़िरी दी है, फातिहा ख़्वानी की है। हम इस वाक़ये की भरपूर मज़म्मत करते हैं और हम समझते हैं कि ये हुकूमत की ज़िम्मेदारी होती है कि वो अपने शहरियों को तहफ़्फ़ुज़ दे, लेकिन यहाँ की हुकूमत बजाय इसके कि वो अमन व अमान को कायम करने, वो लॉ एंड ऑर्डर की जो सिचुएशन है उसको कंट्रोल करने के लिए कोई इक़दाम करे, वो सारा दिन अपने मुखालिफिन के ख़िलाफ़ कैसे बनाना, नाजायज़ और इस पार्लियामेंट से नाजायज़ आईनी तरामीम करवाना, और वो अपनी बुनियादी काम से गाफिल है। हमें ये भी बताया गया है वकला की तरफ से कि इतने बड़े हादसे के बाद कोई हुकूमती ओहदेदार यहाँ जुडिशल कम्प्लेक्स में वकला के पास नहीं आया, और जो इनकी बुनियादी मुतालबात हैं, कंपनसेशन, अभी तक कोई कंपनसेशन नहीं हुई। हम मुतालबा करते हैं कि इनकी जो शुहदा है, जो इनके ज़ख्मी हैं, इनके लिए बाकायदा एक कंपनसेशन का ऐलान किया जाए। हम ये मुतालबा करते हैं कि इनके साथ बैठ के एक कम्प्रिहेंसिव सिक्योरिटी प्लान बनाया जाए ताकि वकला और इस्लामाबाद के तमाम शहरी बिला खौफ व तरद्दुद वो अपनी कारोबार, अपनी काम आगे बढ़ा सके। इसलिए हम इस दहशतगर्दी की भरपूर मजम्मत करते हैं और हुकूमत से मुतालबा करते हैं कि वो वकला की कंपनसेशन करवाए। दूसरी बात यह है कि क्योंकि वो ऐसे तो आपको पता है कि जो 27वीं आईनी तरमीम पास किया गया, इससे पहले 26वीं आईनी तरमीम पास किया गया, उसकी वजह से अदालतों को मुकम्मल तौर पर मफलूज किया गया, और जिस तरह तयनातियाँ हुई, जिस तरह इस मुल्क के निज़ाम को चलाया जा रहा है, तो ये कोई बताए कि जब मुल्क में इंसाफ का निज़ाम कंप्रोमाइज़ हो जाए, जब मुल्क में इंसाफ का निज़ाम ख़त्म हो जाए, तो आवाम के पास कौन सा रास्ता होता है कि वो किधर जाए। वो माशरे, वो ममालिक, वो जंगल बन जाते हैं। वहाँ माइट इज़ राइट, जिसके पास ताकत होती है उसकी हुकूमत होती है, जंगल का कानून बन जाता है। इसलिए इस वक्त पाकिस्तान अमलन तौर पर जंगल का कानून बन गया है, बनाना रिपब्लिक बन गया है। इस वक्त किसी भी शहरी को ये तहफ़्फ़ुज़ नहीं है। तमाम शहरी महसूस करते हैं कि अगर उसके साथ कोई जुल्म होता है तो इनके लिए इंसाफ का कोई इदारा नहीं रह गया। इसलिए हमारे अलायंस की तरफ से, महमूद खान चिरजई साहब की तरफ से, हमने एक ऐलान किया है कि हम 27वीं आईनी तरमीम और 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ भरपूर आवाज उठाएंगे। जुम्मे को हम यूम सलाम मना रहे हैं। हम अपने वकला बरादरी को, हम अपने ताजिर बरादरी को, हम तुलबा को, मजदूरों को, तमाम जमहूरियत पसंद कुव्वतों को, सियासी पार्टियों को, ये हम उससे इस्तदा करते हैं कि आए अपने लिए, मुल्क में कानून और आइन के हुक्मरानी के लिए, मुल्क में आज़ाद अदलिया के लिए, मुल्क में इंसाफ के निज़ाम के लिए आवाज़ उठाए। इस वक्त इमरान खान और उसकी बीवी के खिलाफ खासकर जो शरंगेज प्रोपेगेंडा शुरू किया गया है, ये इंतहाई घिनौना घटिया हरकत है, और हम समझते हैं कि सियासत इतनी नहीं गिरनी चाहिए कि फिर आप घरों तक पहुंचे, बेडरूम तक पहुंचे, और इल्ज़ाम तराशियों पे फिर जो वफाकी वज़रा जो लब लहजा इस्तेमाल कर रहे हैं, जिस तरह इस प्रोपेगेंडे को दवाम दे रहे हैं, हमें आप मजबूर ना करें कि आपके घरों की बातें भी इस तरह जो है ना बैठकों में या प्रेस कॉन्फ्रेंसों में और मीडिया में हो। हम किसी की बेतुकीरी नहीं चाहते, लेकिन एक हद होता है, आप अपने हद पे रहें। हम मुतालबा करते हैं कि इस इल्ज़ाम तराशी को बंद करे
اور یہ تو ایک جھوٹا پروپیگنڈا، ایک غلیظ پروپیگنڈا شروع کیا گیا ہے بش حبیبی کے خلاف، ہم اس کی مذمت کرتے ہیں۔ میں بس آخر بھی بات یہ کرتا ہوں، ہم نے کسی طور پر ہم اپنے حق سے پیچھے نہیں ہٹیں گے، یہ ہمارا ملک ہے، ہم 1973 آئین کو عملی شکل میں بحال کرنے اور 18 امینڈمنٹ کا بھرپور دفاع کرنے کا عہد کرتے ہیں، اور ہمیں پیپل پارٹی سے بڑی توقعات تھی کہ شاید پیپل پارٹی کے اندر جو ہے نا بھٹو کا جو ایک بہت بڑا تحفہ تھا اور جو بہت بڑی کنٹریبیوشن تھی، ان کے لیے پیپل پارٹی کچھ اپنی سیاست کو قربان کرے گی، اقتدار کو قربان کرے گی اور عوام کے ساتھ کھڑے ہوگی۔ لیکن افسوس یہ کہ پیپل پارٹی جو ہے نا اقتدار کی خاطر انہوں نے اپنی عوامی سیاست کو ختم کیا۔ ہمیں نواز شریف سے بھی توقع تھا کہ شاید نواز شریف جو انہوں نے اعلان کیا تھا اور کمپین چلایا تھا کہ ووٹ کو عزت دو، اس کے لیے کچھ وہ اس پہ حرکت آئے، کوئی احساس ہو کہ ملک کی جمہوریت ختم ہو رہی ہے اور ووٹ کو حق کا نعرہ جو انہوں نے لگایا تھا اس کے لیے کچھ کرے۔ لیکن نواز شریف اپنی بھائی اور اپنی بیٹی کی وجہ سے بری طرح کمپرومائز کر گیا ہے۔ ابھی عوام نے فیصلہ کرنا ہے کہ کیا وہ اس قسم کے نظام میں زندگی گزاریں گے یا وہ پاکستان جس میں اس کے حقوق اور جس میں اس کی قانونی جو اس کے رائٹس ہے وہ محفوظ ہو، اور وہ تب ہوں گے جب ملک میں آئین کی بالادستی ہوگی، جب ملک میں قانون کی حکمرانی ہوگی، جو 1973 کے آئین کے مطابق اور 18 امینڈمنٹ کے مطابق جو ہماری بنیادی حقوق ہے، تمام صوبوں کے جو حقوق ہے ان کا لحاظ اور خیال رکھا جائے گا۔ اس پاکستان کے لیے ہماری جدوجہد آگے بڑھے گی۔ ہم امید رکھتے ہیں کہ انشاءاللہ جمعے کو جو ہماری ایک احتجاج ہے اس میں تمام یہ قانونی اور آئینی احتجاج ہوگا، اور ہم سمجھتے ہیں کہ سب اس میں مل کے ساتھ دیں۔ چند دنوں پہلے ایک حادثہ ہوا تھا، خودکش دھماکہ ہوا تھا۔ ہم اپنے وکلاء برادری کے ساتھ اظہار ہمدردی کے لیے اور فاتحہ خوانی کے لیے آئے تھے، ہم نے اس کی حاضری دی ہے، فاتحہ خوانی کی ہے۔ ہم اس واقعے کی بھرپور مذمت کرتے ہیں اور ہم سمجھتے ہیں کہ یہ حکومت کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ اپنے شہریوں کو تحفظ دے، لیکن یہاں کی حکومت بجائے اس کے کہ وہ امن و امان کو قائم کرنے، وہ لا اینڈ آرڈر کی جو سچویشن ہے اس کو کنٹرول کرنے کے لیے کوئی اقدامات کرے، وہ سارا دن اپنے مخالفین کے خلاف کیسے بنانا، ناجائز اور اس پارلیمنٹ سے ناجائز آئینی ترامیم کروانا، اور وہ اپنی بنیادی کام سے غافل ہے۔ ہمیں یہ بھی بتایا گیا ہے وکلاء کی طرف سے کہ اتنے بڑے حادثے کے بعد کوئی حکومتی عہدیدار یہاں جوڈیشل کمپلیکس میں وکلاء کے پاس نہیں آیا، اور جو ان کی بنیادی مطالبات ہیں، کمپنسیشن، ابھی تک کوئی کمپنسیشن نہیں ہوئی۔ ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ ان کی جو شہداء ہے، جو ان کی زخمی ہیں، ان کے لیے باقاعدہ ایک کمپنسیشن کا اعلان کیا جائے۔ ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ ان کے ساتھ بیٹھ کے ایک کمپریہنسو سیکیورٹی پلان بنایا جائے تاکہ وکلاء اور اسلام آباد کے تمام شہری بلا خوف و تردد وہ اپنی کاروبار، اپنی کام آگے بڑھا سکے۔ اس لیے ہم اس دہشت گردی کی بھرپور مذمت کرتے ہیں اور حکومت سے مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ وکلاء کی کمپنسیشن کروائے۔